अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। नाज़रीन, हक़ाइक़ टीवी की जानिब से मैं आपकी मेज़बान अरूज। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हर एफआईआर के पीछे एक कहानी। आज हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं जहां सिर्फ एफआईआर नहीं, दर्द छुपा होता है। रोज़ कितने क्राइम होते हैं, कितने लोग लूट लिए जाते हैं या किसी के साथ बुरा सलूक किया जाता है, लेकिन हम सोचते हैं ये हमारे साथ तो नहीं हुआ, मुझे क्या। आज आपकी आवाज़ में हम कहना चाहते हैं हर एफआईआर के पीछे एक ज़िंदगी है और वो और हो सकता है कल वो आपकी ज़िंदगी हो। तो आज हम इस टॉपिक पर गुफ्तगू करेंगे और कुछ चीज़ों को जानेंगे। तो हम बात करते हैं हसन बटालवी साहब से। सर, आज का टॉपिक आपने सुना तो इस पे गाइड कीजिएगा नाजरीन को भी कि आज का जो क्राइम है, क्राइम डेटा जिसे कहा जाता है, 40 से ज़्यादा चोरियों के केसेस रिपोर्ट होते हैं। रोज़ 10 से 15 घरेलू रिपोर्ट्स होती हैं, बच्चों के साथ बुरा सलूक, हरासमेंट, किडनैपिंग वगैरह के केसेस भी होते हैं, जहाँ पे आजकल कब्जा या फ्रॉड ये तो एक आम हो गया। तो इस बारे में आपका क्या कहना है? रोज ये इंतहाई बात की बात है कि आप रोज़ जब अखबार उठाते हैं तो एक आप समझिए आधी जो खबरें हैं वो ज्वाइन की स्टोरी से भरी पड़ी होती है। अगरचे कोशिश की जाती है उन्हें छुपाने की, दबाने की, लेकिन लोगों की नज़रों में आ ही जाती है। बिल्कुल। खास तौर पे यहाँ मैं ये बताना चाहूँगा, मैं खुद एक पुलिस ऑफिसर का बेटा हूँ और मेरे भाई भी पुलिस ऑफिसर थे, एक भाई डिप्टी कमिश्नर थे। तो मुझे इन चीज़ों का पता है। पुलिस वाले कोशिश करते हैं कि कम से कम एफआईआर दर्ज हो। एफआईआर का मतलब आपको पता ही होगा, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट है। बिल्कुल। कि जो किसी के साथ वारदात हो, थाने में जो रिपोर्ट लिखवाने आता है उसको एफआईआर कहते हैं। कोशिश होती है कि हमारी एफआईआर कम से कम हो ताकि हमारी जवाब जो तलबी है वो कम हो कि हमारे इलाके में इतने जुर्म क्यों हो रहे हैं। इस सिलसिले में मैं यहाँ एक चीज़ और पब्लिक की नोटिस में लाना चाहूँगा कि कुछ दिनों से रोज़ एक आध हाईकोर्ट में रेट हो रही है, अखबारात में आ रहा है कि सीसीडी ने, क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट जिसको कहते हैं, उसे इतने बंदे पुलिस मुकाबले में मार दिए, इतने मार दिए, इतने मार दिए। हकीकत ये है, अगर वो फिगर लिए जाए कि जिसमें इन लोगों को मारना वाजिब है, तारीफ सवाब है, तो इससे कई गुना ज़्यादा है जितने ये मुकाबले में आजकल मारे जा रहे हैं। बिल्कुल। पहले ये होता था कि पुलिस वालों ने सौदा कर लिया, एफआईआर दबा दी, केस दबा दिया। मुझे तो एक वाक़या याद है कि पंजाब के एक आईजी साहब थे, रफीक हैदर साहब। एक दिन उन्होंने मुझे रात के खाने पे बुलाया तो वो हर फाइल खुद पढ़ते थे जो उनके पास जाती थी। ये बहुत बड़ी खासियत थी। बिल्कुल। वो 2 फाइलें पकड़ के बैठे थे। मुझे कहने लगे, बटाली साहब ये देखें ज़रा, ये एक कोर्ट की फाइल है, थाना एक है, उसमें मुल्ज़मान 3 मुख्तलिफ केसेस में पेश हो रहे हैं, जबकि उसी थाने की दूसरी फाइल है जिसमें मुल्ज़मान इश्तिहारी करार दिए हुए हैं। वो कहते हैं कि अब मैं इन लोगों को, इन पुलिस वालों को सजा ना दूं, इन्हें ना पकड़ूं तो मैं क्या करूं। बिल्कुल। इस किस्म के वाक़यात भी होते हैं कि जहां छुपाए जाते हैं और पुलिस वाले इंतहाई नेग्लिजेंस का मुजाहरा करते हुए मुल्ज़मान को फ़ायदा पहुंचाते हैं। तो सर, यहाँ से एक और इसी बात पे एक छोटा सा सवाल है। एक सेकंड, मैंने सीसीडी का काम शुरू किया था, लोगों ने इस पे एहतजाज किया है। लोग कहते हैं कि ये नाजायज़ मार रहे हैं और अदालत मावरा अदालत कत्ल जिसे कहते हैं, ये उसका नाम दे रहे हैं। लेकिन अब मैं यहाँ एक सवाल करूँगा। जी। अगर एक बंदा, एक डाकू या 5 डाकू एक घर में डाका मारने गए और वहाँ उन्होंने भाइयों के सामने, बाप के सामने, खामद के सामने उनकी नौजवान लड़कियों से, नौजवान बीवियों से, इवन नीम बूढ़ी औरतों से भी रेप किया उन्हें, कोई मुझे बता दे, एक बंदा बता दे 25 करोड़ में से
کیا وہ قابل معافی ہے؟ بالکل بھی نہیں، بالکل بھی نہیں۔ وہ تو اگر خدا کی قسم میرا بس ہو تو یہ تو گولیاں مارتے ہیں انہیں مقابلے میں، میں انہیں میدان میں جا کے پبلک کے سامنے ٹکڑے ٹکڑے کر کے ان کی لاشیں، ان کے گوشت میں کنبوں کو کھلا دوں۔ یہ تو اتنے بھیانک، اتنے ظالم لوگ ہیں، اور سی سی ڈی جان بوجھ کے نہیں مار رہی۔ بالکل، وہ جب وہ پکڑ جاتے ہیں انہیں یہ پتہ ہی ہوتا ہے کہ اب ہم نے پکڑے جانا ہے اور سزا ہمیں معافی نہیں ہونی، کیونکہ سیدھا سادہ دہشت گردی کا کیس ہے، کیا یہ وہ ان سے مقابلہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس میں مارے جاتے ہیں، جس میں چونکہ سی سی ڈی کے پاس جدید اسلحہ ہے، بالکل جدید ٹیکنیک ہے، وہ اس میں مارے جاتے ہیں۔ اس میں مارے جاتے ہیں۔ جی اب بتائیے سر، یہیں پہ اسی سے ایک سوال تھا کہ کتنے لوگ پولیس کے پاس جانے سے ڈرتے ہیں، کتنے لوگ صرف خاموش ہو جاتے ہیں اس وجہ سے کہ لوگ کیا کہیں گے یا پولیس ایکشن نہیں لے گی، تو اس میں بھی ذرا کلیئر کیجیے گا۔ اگر میں یہ کہوں کہ کم از کم 70-75% لوگ اوائڈ کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ یہ ہم پولیس کے پاس نہ ہی جائیں، اس لیے کہ ایک تو ہمیں چوروں اور ڈاکوؤں نے لوٹا ہے، اس کے بعد پولیس بھی لوٹے گی۔ اب اس کا علاج ایک ہے، صرف پولیس میں ایک ایف اے پاس کو اے ایس آئی بھرتی کر لیا جاتا ہے۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ ایسی تعلیم ان کی کم از کم اگر اے ایس آئی کی طرح بڑھا دیں، آپ 1 لاکھ کر دیں، 1.5 لاکھ کر دیں، 2 لاکھ کر دیں، لیکن اس کی منیمم کوالیفیکیشن آپ ایم اے پاس کریں، اور اس کے بعد انہیں وہ ٹریننگ دیں اخلاقیات کی بھی، بالکل کرائم کی بھی، اور اس بات کی بھی کہ انویسٹیگیشن کیسے کرنی ہے۔ اب آپ اگر تھانوں میں چلے جائیں تو یقین جانیں کہ وہ لوگ انویسٹیگیشن میں لگے ہوئے ہیں جن کی عمریں ریٹائرمنٹ کے قریب پہنچی ہوئی ہیں، جی بالکل ایسے ہی ہے، اور جو بیچارے اپنا وقت گزارا کر رہے ہیں، ریٹائرمنٹ کے قریب ہوتا ہے بندہ، اسے لالچ اس کا بڑھ جاتا ہے، تو پھر پیسے کی لین دین زیادہ چلتی ہے بجائے اس بات کے کرائم کنٹرول۔ یہی وجہ ہے کہ لوگوں کا نہ جانے وہاں سے۔ اور اس کے بعد سر ایک اور چیز کہ آج ہمارے شہر میں سب سے زیادہ کرائم کس چیز کا سب سے زیادہ ہو رہا ہے؟ کرائم گاڑیوں کی چوری بھی ہے، موٹر سائیکل چوری بھی ہے، ویسے چوری بھی ہے، گھروں میں چوریاں ہیں۔ آپ مجھے وہ بتائیں کون سا جرم نہیں ہو رہا؟ ایون قتل کے واقعات بہت بڑھ چکے ہیں، اور کہا یہ جاتا ہے کہ جی میں نے تیش میں آ کے مار دیا۔ تو تیش کون سی چیز ہے ایسی جس میں بندہ قتل کیا جائے، جس کے بارے میں اللہ کہتا ہے کہ جس نے ایک انسان کو قتل کیا اس نے گویا انسانیت کو، پوری انسانیت کو قتل کر دیا۔ بالکل، یہ اس کی تربیت ماں باپ کا کام تھا دینا، اس کی تربیت ٹیچرز کا کام تھا دینا کہ غصے کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، اور اگر کوئی آپ کو برا بھلا بھی کہے تو آپ نے اس کے جواب میں اس کو، اگر کتا کاٹے تو آپ اس کو کتے کو تو نہیں کاٹتے، بالکل ایسے ہی ہے، سانپ کاٹے تو آپ سانپ کو تو نہیں کاٹتے۔ یہ چیزیں بکواس ہے ساری، جیسا صاف طور پہ میں تو انہیں یہ کہوں گا بے حس مرد، بے درد مرد جو ہے وہ، جی میں نے غیرت کے نام پہ قتل کیا، اسے غیرت اس وقت تو نہیں کبھی جاگتی جب وہ طائفوں کے پاس جاتا ہے، بالکل جب وہ گانے سننے جاتا ہے، جب وہ لڑکوں کے ساتھ زیادتیاں کرتا ہے، اس وقت اس بے غیرت کی غیرت کہاں سے ہو جاتی ہے؟ یہ تو